बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 11 अप्रैल 2025 बरोज़ जुमअतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आए हैं। सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। फ़ज़ाई एम्बुलेंस से 3 शहरियों की कुवैत से सऊदी अरब मुंतकली। सऊदी सफारत खाने के ताउन से एयर एम्बुलेंस के जरिए 3 सऊदी शहरियों को कुवैत से सऊदी अरब मुंतकिल कर दिया गया। सबक न्यूज़ के मुताबिक कुवैत में सऊदी सफारत खाने को इत्तला मिली थी कि 3 सऊदी शहरियों को सेहत के मसाइल का सामना है, जिसकी वजह से उन्हें फौरी तौर पर वतन मुंतकिल करना ज़रूरी है। सऊदी सफारतकारों ने वजारत खारजा के जरिए मुमलिकत में मुतल्लिका इदारे से रब्ता किया ताकि जल्द अज जल्द बीमार शहरियों को वतन मुंतकिल किया जा सके। सफारत खाने की जानब से मौसूल होने वाली दरख्वास्त पर फौरी कार्रवाई करते हुए फ़ज़ाई एम्बुलेंस और मेडिकल स्टाफ को कुवैत रवाना कर दिया गया। कुवैत में सऊदी सफारत खाने ने मुतल्लिका हुकाम के ताउन से तीनों बीमार शहरियों को एयरपोर्ट मुंतकिल किया, जहाँ सऊदी एयर एम्बुलेंस पहुँच गई थी, जिसके ज़रिए उन्हें मुकर्रर तिब्बी ज़वाबित के तहत सऊदी अरब मुंतकिल कर दिया गया। खादम हरमैन शरफ़ैन की अहलिया को अमीरा नूरा यूनिवर्सिटी की जानब से डॉक्टरेट की एजाज़ी डिग्री। शहज़ादी नूरा यूनिवर्सिटी की जानब से खादम हरमैन शरफ़ैन की अहलिया शहज़ादी फ़ाहदा बिनते फ़लाह आले हसनैन को समाजी, तालीमी और इंसानी खिदमत पर डॉक्टरेट की एजाज़ी डिग्री देने का ऐलान किया गया। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक शहज़ादी नूरा बिनते अब्दुर्रहमान अवार्ड बराए ख़वातीन के 7वें सेशन के हवाले से यूनिवर्सिटी में मुनक़दा सेमिनार में शहज़ादी फ़ाहदा बिनते फ़लाह आले हसनैन को डॉक्टरेट की एजाज़ी सनद देने का ऐलान किया गया। अलुला समेत 5 सऊदी शहरी स्मार्ट सिटीज़ इंडेक्स 2025 में शामिल। अलुला आलमी सतह पर जारी करदा स्मार्ट सिटीज़ इंडेक्स 2025 में शामिल हो गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक बैनुल-अक़वामी इदारा बराए इंतज़ामी तरक्की IMD ने 5 दीगर सऊदी शहरों के साथ जो पहले ही इस इंडेक्स का हिस्सा हैं, अलुला को भी उसमें शामिल कर लिया। स्मार्ट सिटीज़ इंडेक्स में मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा, रियाद, जद्दा और अल खुबर भी शामिल हैं। ये पेशरफ सऊदी विजन 2030 की कामयाब हिकमत अमलियों की अक्कासी करती है, जो शहरों को स्मार्ट सिटीज़ में तब्दील करने के लिए मुरतब की गई हैं। इस अमल की क़यादत सऊदी इदारा बराए डाटा और मसनूई ज़हानत सदाया कर रहा है, जो कई सरकारी इदारों के साथ शराकत में ऐसे जदीद मनसूबों पर काम कर रहा है जिनका मकसद आला मेयार ज़िंदगी फराहम करने वाले स्मार्ट शहर तामीर करना है। अलुला की इस साल पहली मरतबा स्मार्ट सिटीज़ इंडेक्स में शमूलियत उन बुलंद टारगेट मनसूबों का नतीजा है जो सऊदी अरब इस शहर को तारीखी, सकाफती और सियाहती स्मार्ट मंजिल के तौर पर तरक्की देने के लिए नाफिज कर रहा है। आदाब अम्मा की खिलाफ वर्जी करने पर मसाज सेंटर के खिलाफ कार्रवाई। जद्दा पुलिस ने आदाब अम्मा की खिलाफ वर्जी पर शहर में वाक़ मसाज सेंटर के खिलाफ कार्रवाई की है। सबक वेबसाइट के मुताबिक पुलिस ने कहा कि कार्रवाई अवामी तहफ़्फ़ुज़ और इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम के जनरल डायरेक्टरेट के साथ ताउन से की गई। मज़कूरा मसाज सेंटर में काम करने वाले 4 गैर मुल्कियों को अवामी अखलाक के मुनाफी हरकत करने के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया गया है और मुल्ज़मान को हिरासत में ले लिया गया। उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई जो है वो जारी है। उन्हें पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। इसके अलावा म्यूनसिपैलिटी की जानब से सेंटर के खिलाफ बल्दियाती सज़ाओं के ज़वाबित के मुताबिक जो मज़ीद कार्रवाई है वो भी की जाएगी। सऊदी वफ़द बराह रास्त परवाज़ों की बहाली के तैयारी के सिलसिले में दमिश्क एयरपोर्ट का दौरा करेगा। शाम की अरब खबर एजेंसी ने इत्तला दी है कि सऊदी अरब की सिविल एविएशन अथॉरिटी का एक वफ़द शाम के लिए डायरेक्ट सऊदी फ़्लाइट्स की बहाली की तैयारी के लिए आज दमिश्क एयरपोर्ट का दौरा करेगा। इससे पहले शामी एयरलाइन ने 10 साल के वक्फे के बाद 7 नवंबर को दमिश्क और जद्दा के दरमियान परवाज़ें दोबारा शुरू की, जो हफ्ते में 2 बार चलती हैं। उसके बाद मार्च में शाम के दारुल-हुकूमत दमिश्क के लिए पहली डायरेक्ट फ़्लाइट दमाम से दोबारा शुरू की गई, जो हफ्ते में 2 बार भी चलती है। इसके अलावा शामी एयरलाइन की एक फ़्लाइट 170 मुसाफिरों को लेकर गुज़श्ता जुलाई में रियाद एयरपोर्ट पर पहुँची। सऊदी अरब में गुज़श्ता साल सियाहती मेहमान नवाज़ी के लाइसेंस में 89% का इजाफा। सऊदी वज़ारत सियाहत ने टूरिस्ट की मेहमान नवाज़ी की सहूलियात के लिए लाइसेंस की तादाद में इजाफे का ऐलान किया है। वज़ारत ने बताया कि 4,425 लाइसेंस याफ्ता सियाहती सहूलियात तक पहुँच गई हैं। ये तादाद 2024 तक मुल्क भर में 89% तरक्की की शरह की नुमाइंदगी कर रही है। इसके अलावा वज़ारत सियाहत के सरकारी तर्जुमान मोहम्मद अल-रसासमा ने वजाहत की कि सियाहती मेहमान नवाज़ी को सहूलियात जारी किए जाने वाले लाइसेंस की बढ़ती हुई तादाद हॉस्पिटल के शोबे में ऑपरेटर्स और सरमायाकारों को ऑपरेशन के लिए लाइसेंस हासिल करने के काबिल बनाने के लिए वजारत की कोशिशों के नतीजे में सामने आई है। सऊदी अरब में सियाहत के शोबे में नुमायाँ रूज और बैनुल-अक़वामी और मुकामी टूरिस्ट की बढ़ती हुई तादाद की रोशनी में लाइसेंस के इजरा में इजाफा किया गया। उन्होंने निशानदेही की, ये कोशिशें हमारे मेहमान तरजीह हैं।
مہمان کے جو فریم ورک ہے اس کے تحت آتی ہیں۔ رفح میڈیکل سینٹر میں جو ہے میڈیکل ٹیم نے سکہ نکلنے والی لڑکی کی جان بچا لی۔ ناردرن بارڈر ہیلتھ کلسٹر کے رکن رفح سینٹرل ہاسپٹل کی ایک میڈیکل ٹیم نے کامیابی کے ساتھ 8 سالہ بچی کی جان بچا لی جو دھاتی چیز نگلنے کے بعد تقریباً دم گھٹنے والی تھی۔ تفصیلات کے مطابق ہاسپٹل کے ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ نے صبح لڑکی کو موصول کیا اور وہ سکہ ایک ٹکڑا جو ہے نگلنے کے بعد ان اہم علامات میں مبتلا تھی۔ میڈیکل معائنے سے پتہ چلا کہ اس کا 2 ریال کا جو سکہ تھا اس کے غذائی نالی کے اوپری حصے میں بند تھا۔ بچی کو فوری طور پر آپریشن روم میں منتقل کیا گیا اور ایک اینستھیزیولوجسٹ کو فوری طور پر بلایا گیا۔ دھاتی چیز کو اینڈوسکوپ کے ذریعے ہٹا دیا گیا۔ بچے کی صحت کی حالت مستحکم ہونے کے بعد اسی دن وہ ہاسپٹل سے واپس اپنے گھر لوٹ گیا۔ جدہ سعودی عرب گراں پیری فارمولا 1 کے 5ویں ایڈیشن کی میزبانی کرے گا۔ جدہ 18 سے 20 اپریل تک اپنے 5ویں ایڈیشن کے فارمولا 1 سعودی عربین گراں پیری کی واپسی کا مشاہدہ کرے گا۔ 2025 کے سیزن میں 24 ریسیں ہوں گی جن میں 13 ممالک کے ڈرائیورز عالمی چیمپئن شپ ٹائٹل کے لیے مقابلہ کریں گے۔ جوش و خروش سے بھرے ہوئے ماحول کے درمیان شروع ہو رہا ہے۔ جدہ کارنی سرکٹ 5ویں بار ریس کی میزبانی کر رہا ہے جس میں ریسز قاعدہ ضوابط میں کئی تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ آرگنائزنگ کمیٹی نے ٹیکنالوجی میں تیز رفتار ترقی، حفاظت اور مقابلے میں انصاف پسندی کے ساتھ رفتار برقرار رکھنے کے لیے نئی اپڈیٹس کا اعلان کیا ہے جس کا مقصد کھیل کو محفوظ اور زیادہ پرجوش بنانا ہے۔ جنوبی کوریا کے مسافروں کے لیے اہم اطلاع، الیکٹرانک آمد کا نظام شروع ہو گیا۔ سیول میں سعودی عرب کے سفارت خانے نے جمہوریہ کوریا کا دورہ کرنے کے خواہش مند تمام شہریوں کو وزارت انصاف سے منسلک کورین امیگریشن سروس کی جانب سے نئے الیکٹرانک آمد کے نظام کے نفاذ کے حوالے سے ایک نوٹس جاری کیا ہے۔ سفارت خانے نے کہا کہ ہم جمہوری کوریا کا دورہ کرنے کے خواہش مند تمام شہریوں کو مطلع کرنا چاہتے ہیں کہ اب پیپر ورک کی جگہ الیکٹرانک سسٹم جو ہے وہ نافذ العمل ہو چکا ہے۔ سفارت خانہ ان ہدایات پر عمل کرنے کی اہمیت پر زور دیتا ہے تاکہ کسی بھی قسم کی ممکنہ جو رکاوٹیں ہیں اسے بچا جا سکے۔ فوڈ پوائزننگ سے بچنے کے لیے کھانا ہے اس کو کمرے کے ٹمپریچر پر 2 گھنٹے سے زیادہ نہ چھوڑیں۔ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ جنرل اتھارٹی نے خوراک کے تحفظ اور اسٹور کرنے کے لیے گائیڈ لائنز پر عمل کرنے کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ فوڈ پوائزننگ سے بچنے کے لیے انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ پکا ہوا کھانا کمرے کے ٹمپریچر پر 2 گھنٹے سے زیادہ چھوڑنا کھانے کی آلودگی کی ایک اہم وجہ ہے۔ اتھارٹی نے وضاحت کی کہ صارفین کو یقینی بنانا چاہیے کہ کھانا پکانے کے دوران کھانا کا اندرونی ٹمپریچر 75 ڈگری سینٹی گریڈ یا اس سے زیادہ تک پہنچ جائے۔ گرم کھانے کو 60 ڈگری سینٹی گریڈ یا اس سے زیادہ اور ٹھنڈا کھانا 5 ڈگری یا اس سے کم پر رکھنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ کچے اور پکے ہوئے کھانے کے لیے ایک ہی برتن کے استعمال جو ہے اسے گریز کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اتھارٹی نے کھانے کو پیک کرتے وقت یا کھانے کو سٹور کرتے وقت گائیڈ لائنز پر عمل کرنے پر زور دیا ہے اور کھانا بناتے وقت بھی پہلے ہاتھ اچھی طرح سے دھوئیں اور برتنوں کی صفائی اور کچے کھانے کو اور پکے ہوئے کھانے کو دونوں کو الگ الگ رکھنے کی اہمیت پر بھی زور دیا گیا ہے۔ جازان یونیورسٹی نے ٹائپ 2 شوگر کا نیا علاج تیار کرنے کے لیے پیٹنٹ حاصل کر لیا۔ جازان یونیورسٹی نے سعودی اتھارٹی بائی انٹلیکچوئل پراپرٹی سے ایک پیٹنٹ حاصل کیا ہے جس کا عنوان ہے شوگر کے علاج کے لیے بینزیڈین 2,4 اور اس کے علاوہ تھیازولڈیپین اور ڈیروٹیوز اور ان کی فارماسیوٹیکل فارمولیشنز۔ یہ سائنسی کامیابی سائنسی ریسرچ اور اختراع کے شعبوں میں یونیورسٹی کی کامیابیوں میں اضافہ کرتی ہے۔ اپنے دن کی شروعات اس سے کریں۔ روزانہ صبح 3 کھجور اور 5 بادام کھانے کے ساتھ حیرت انگیز صحت کے فوائد۔ صبح 3 کھجور اور 5 بادام کھانا ایک سادہ سی بات ہے لیکن اس کے بہت سے صحت کے فائدے ہیں جو دن بھر جسم کو بہت سہارا دیتے ہیں۔ کھجور اور بادام کا یہ مرکب جسم کو فوری توانائی فراہم کرتا ہے اور یادداشت کو بہتر بناتا ہے۔ یہ دل کو مضبوط بنانے اور آنتوں کی صحت کو بہتر بنانے میں بھی مؤثر کردار ادا کرتا ہے اور اس میں بھرپور مرکب میں وٹامنز اور معدنیات کی ایک رینج ہوتی ہے جو اسے دن کی شروعات کرنے کے لیے ایک بہترین انتخاب بناتی ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔